आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शमीम इरफान। पहले इस वक्त की खास खबरें। वजीर आजम ने महाराष्ट्र में 11,200 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के तरक्याती प्रोजेक्टों का आगाज किया है। आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में जनाब नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा कि मेक इन इंडिया पहल से भारत मैन्युफैक्चरिंग का एक बड़ा मरकज बन गया है। वजीर आजम ने लोगों पर जोर दिया है कि वो सफाई सुथराई की मुहिम, पानी को बचाकर रखने और पौधे लगाने की मुहिम में हिस्सा लें। जनाब मोदी ने मन की बात प्रोग्राम को 10 साल मुकम्मल होने पर आकाशवाणी, दूरदर्शन और प्रसार भारती के अमले की कोशिशों की सताइश की है। जम्मू कश्मीर में असेंबली इंतखाबात की चुनाव मुहिम आज शाम खत्म हो रही है और मरकजी वजीर किरण रिजिजू ने सेहतमंद दिल से मुतालिक आलमी दिन के मौके पर दिल्ली में एक मैराथन को झंडी दिखाकर रवाना किया। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए महाराष्ट्र में 11,200 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्टों का संगे बुनियाद रखा और मुल्क के नाम वक्फ किया। जनाब नरेंद्र मोदी ने पुणे मेट्रो सेक्शन का भी इफ्तिताह किया, जो जिला अदालत को स्वारगेट से जोड़ेगा। इस तरह पुणे मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का पहला मरहला मुकम्मल हो गया है। इसके अलावा वजीर आजम ने पुणे मेट्रो के स्वारगेट कटराज एक्सटेंशन का संगे बुनियाद भी रखा। वजीर आजम ने कहा है कि भारत मेक इन इंडिया पहल की वजह से मैन्युफैक्चरिंग का एक बड़ा मरकज बन गया है। जनाब नरेंद्र मोदी ने कहा कि इस मुहिम से गरीबों, मुतवस्सित तबके और एमएसएमई इदारों को फायदा हो रहा है और इससे हर तबके के लोगों को अपनी सलाहियत का मुजाहरा करने का मौका मिला है। जनाब मोदी ने आकाशवाणी पर मन की बात के 114वें नशरिये में इजहार ख्याल करते हुए लोगों पर जोर दिया कि वो त्योहारों के आने वाले सीजन में भारत में बनाई गई अशिया और सामान ही खरीदें। मुलाजमतों के बदलते हुए मंजरनामे की तरफ इशारा करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि नए सेक्टर्स के उभरने के साथ ही मुलाजिमतों की नौयत भी बदल रही है। उन्होंने कहा कि इत्तलात और नशरियात की वजारत ने क्रिएट इन इंडिया थीम के तहत 25 चैलेंजों का आगाज किया है ताकि सलाहियत, काबिलियत और तख्लीक को बढ़ावा मिल सके। जनाब मोदी ने मुल्क के तख्लीक कारों पर जोर दिया कि वो wavesindia.org के जरिए इस चैलेंज में हिस्सा लें। वजीर आजम ने मन की बात प्रोग्राम के दौरान स्वच्छ भारत मिशन की कामयाबी को उजागर किया। 2 अक्टूबर को इस मिशन के 10 साल मुकम्मल हो रहे हैं। वजीर आजम ने लोगों पर जोर दिया कि वो सफाई सुथराई की मुहिम में शामिल हों। जनाब मोदी ने पौधे लगाने की बड़ी मुहिम एक पेड़ मां के नाम में शामिल होने के लिए लोगों की हौसला अफजाई करते हुए कहा कि पूरे मुआशरे के लिए इसके शानदार नतीजे सामने आए हैं और ये वाकई तहरीक का बाइस है। जनाब मोदी ने उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना की कारकर्दगी की सताइश की, जिन्होंने निशाने से भी ज्यादा पौधे लगाकर नया रिकॉर्ड कायम किया है। पानी की बचत की अहमियत के बारे में इजहार ख्याल करते हुए वजीर आजम ने कहा कि बारिश के दिनों में बचाकर रखे गए पानी से पानी की किल्लत वाले महीनों में काफी मदद मिलती है और यही कैच द रेन जैसी मुहिम का जज्बा भी है। अपने महाना नशरिये में विकास भी विरासत भी के मंत्र पर जोर देते हुए वजीर आजम ने अमरीका के अपने हालिया दौरे के दौरान अमरीका की जानिब से तकरीबन 300 कदीम अशिया और नवादरात वापस किए जाने का तस्करा किया। मादरी जबान की अहमियत को उजागर करते हुए वजीर आजम ने मुख्तलिफ जबानों, खासतौर पर संथाली जबान को महफूज रखने के लिए की जाने वाली कोशिशों को सराहा। जनाब मोदी ने कहा कि डिजिटल इख्तरा की मदद से संथाली जबान को नई पहचान देने के लिए एक मुहिम शुरू की गई है।
وزیر اعظم نے کہا کہ من کی بات کا آج کا نشریہ ان کے لیے خاص طور پر جذباتی نوعیت کا ہے کیونکہ 3 اکتوبر کو اسے 10 سال مکمل ہو رہے ہیں۔ جناب مودی نے کہا کہ من کی بات کے کروڑوں سامعین اس سفر کے ساتھی رہے ہیں جنہوں نے ملک کے گوشے گوشے سے جانکاری فراہم کی۔ وزیر اعظم نے آکاشوانی، دوردرشن اور پرسار بھارتی سے وابستہ لوگوں کی ستائش کی اور کہا کہ ان کی انتھک کوششوں کی وجہ سے ہی من کی بات اس اہم سنگ میل تک پہنچا ہے۔ جناب مودی نے مختلف ٹی وی چینلز، پرنٹ میڈیا اور یوٹیوبرز کا بھی شکریہ ادا کیا جنہوں نے من کی بات کو دکھایا اور اس پر پروگرام منعقد کیے۔ جناب مودی نے نوراتری کے ساتھ ساتھ آنے والے تہواروں کے لیے لوگوں کو مبارکباد پیش کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اگلے 2 مہینے تک ہر طرف پوجا پاٹ، ورت، تہواروں، دھوم دھام اور خوشی کا ماحول رہے گا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کے آخری مرحلے کی چناؤ مہم آج شام ختم ہو رہی ہے۔ اس مرحلے میں منگل کے روز 40 اسمبلی حلقوں میں پولنگ ہوگی۔ ان میں سے 16 حلقے کشمیر ڈویژن میں جبکہ 24 جموں خطے میں ہیں۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے میں پہلے مرحلے میں 61% سے زیادہ پولنگ ریکارڈ کی گئی تھی جبکہ دوسرے مرحلے میں 56% سے زیادہ ووٹ ڈالے گئے۔ ووٹوں کی گنتی 8 اکتوبر کو ہوگی۔ اقلیتوں کے امور اور پارلیمانی امور کے مرکزی وزیر کرن رجیجو نے صحت مند دل سے متعلق عالمی دن کے موقع پر آج نئی دلی میں انڈیا گیٹ سے بھارت منڈپم تک 3 کلومیٹر کی میراتھن کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ انہوں نے اس موقع پر لوگوں پر زور دیا کہ وہ دل کے صحت مند رہنے کو بڑھاوا دینے کے لیے کام کریں۔ ہر سال دل کے امراض کے بارے میں بیداری بڑھانے اور دل کو صحت مند رکھنے کو فروغ دینے کی خاطر 29 ستمبر کو یہ دن منایا جاتا ہے۔ مدھیہ پردیش کے میہر ضلع میں کل رات دیر گئے ایک سڑک حادثے میں 9 افراد کی موت ہو گئی جبکہ تقریباً 24 افراد زخمی ہوئے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق ایک پرائیویٹ بس ریوا کے راستے پریاگ راج سے ناگپور جا رہی تھی کہ قومی شاہراہ نمبر 30 پر کھڑے ہوئے ایک ٹرک سے جا ٹکرائی۔ زخمیوں کو نزدیک کے ستنا اور میہر کے اسپتالوں میں داخل کرا دیا گیا ہے۔ روس نے بیروت میں اسرائیل کے حالیہ فضائی حملے میں حزب اللہ کے لیڈر حسن نصر اللہ کو ہلاک کیے جانے کی سخت مذمت کی ہے۔ روس کی وزارت خارجہ نے اس کارروائی کو ایک اور سیاسی قتل سے تعبیر کیا ہے اور اسرائیل پر زور دیا ہے کہ وہ لبنان میں حملے کرنا فوری طور سے بند کر دے۔ اسرائیل کی دفاعی افواج نے کل یہ دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے بیروت پر جمعے کو کیے گئے حملوں میں حزب اللہ کے لیڈر کو ہلاک کر دیا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے 64 سالہ نصر اللہ کی ہلاکت کا دعویٰ کیے جانے کے چند گھنٹے بعد ایران کی پشت پناہی والے حزب اللہ گروپ نے یہ عہد کیا ہے کہ وہ دشمن کے خلاف اور فلسطین کی حمایت میں اپنی لڑائی جاری رکھے گا۔ اس تناظر میں یہ اندیشہ بڑھ گیا ہے کہ اب علاقائی جنگ ناگزیر معلوم ہوتی ہے۔ حالیہ لڑائی سے گزشتہ ہفتے میں لبنان میں 2 لاکھ سے زیادہ افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے مہاراشٹر میں 11,200 کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کے ترقیاتی پروجیکٹوں کا آغاز کیا ہے۔ جناب نریندر مودی نے آکاشوانی پر من کی بات پروگرام میں زور دے کر کہا کہ میک ان انڈیا پہل سے بھارت مینوفیکچرنگ کا بڑا مرکز بن گیا ہے۔ وزیر اعظم نے لوگوں پر زور دیا ہے کہ وہ صفائی ستھرائی کی مہم، پانی کو بچا کر رکھنے اور پودے لگانے کی مہم میں حصہ لیں۔ جناب مودی نے من کی بات پروگرام کو 10 سال مکمل ہونے پر آکاشوانی، دوردرشن اور پرسار بھارتی عملے کی کوششوں کی ستائش کی ہے۔ جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کی چناؤ مہم آج شام ختم ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔